बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, आज आपके लिए मैं इंतहाई खौफनाक, सनसनीखेज और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। मेरे शौहर को वालिदैन के इंतकाल के बाद विरासत में कुछ ज़मीनें मिली थीं, इसीलिए डॉक्टर होने के बावजूद इन्होंने इस गांव में रिहाइश इख्तियार की थी जहां पर ज़मीनें थीं। वहीं पर वो क्लिनिक भी करने लगे। इस तरह ज़मीनों की देखभाल के साथ इलाज मुआलजा भी चलने लगा। ज़मीनों से क्योंकि आमदन हो रही थी सो वो गरीबों का मुफ्त इलाज करते, अलबत्ता वडेरों से पैसे ले लेते। सो उन पर अल्लाह का ख़ास करम था। अल्लाह ने उनके हाथ में शिफा दे रखी थी। उनको दस्ते शिफा का खिताब भी मिला हुआ था। मेरे शौहर सिंध के एक पसमानदा गाँव से थे। वालिदैन वफ़ात के बाद बहन भाइयों की शादी हो चुकी थी। ये सबसे छोटे थे और घर में अकेले रहते थे। बहन भाई सब शहरों में आबाद थे। जब मेरी इनसे शादी हुई तब गांव में बिजली की सहूलत नहीं थी। शुरू में तो मुझे परेशानी हुई मगर फिर मैं आदी हो गई। वैसे भी यहाँ ज़मींदाराना ठाठ से रह रही थी। जब हमारे बच्चे हुए तो हम शहर में मुंतकिल हो गए। शहर में मेरे शौहर को एक पुराना मकान सस्ते दामों मिल गया, जिसकी मुरम्मत और रंग रोगन करवा कर अपनी ज़रूरत के मुताबिक रहने के काबिल कर लिया गया। ये घर गांव की हवेली की तरह बड़ा तो नहीं था मगर फिर भी कुशादा और 2 मंजिला बना हुआ था। गांव से खाना पकाने और बच्चों को संभालने के लिए मासी सुगरा और बाहर के कामकाज के लिए एक और औरत आती थी। साथ एक छोटा लड़का अली हमारे साथ काम करता था। हमने नौकरों को ऊपर वाली रिहाइश दी हुई थी और मेरी कहानी असल में इसी घर से शुरू होती है। एक दिन मासी सुगरा की ऊपर वाली मंजिल से ज़ोर ज़ोर से चीखने की आवाज़ें आईं। बीबी दरवाज़ा खोलो, अली गौहर ने बाहर से दरवाज़ा बंद कर दिया है। अली गौहर से मासी की नहीं बनती थी। वो अक्सर उसे अपनी शरारतों का निशाना बनाए रखता। उस वक्त वो बाहर सौदा लेने गया हुआ था, इसलिए मासी के पुकारने पर मैं जल्दी से ऊपर गई मगर दरवाज़े पर तो क्या, बाहर से कोई कुंडी नहीं लगी हुई थी। मैं समझी कि तेज़ हवा से दरवाज़ा बंद होकर जाम हो गया होगा। मैंने बहुत ज़ोर लगाया मगर दरवाज़ा खुल कर नहीं दिया। इतने में अली गौहर भी आ गया। उसने समझा कि मासी ने अंदर से कुंडी लगा ली है मगर वो खुली थी। दरवाज़ा बाहर से बंद है, अंदर से तो नहीं। मुझे कुछ ख़तरे का एहसास हुआ। मैंने फ़ौरन आयतुल कुर्सी का विर्द शुरू कर दिया। उस दिन के बाद जैसे ही अली गौहर ने दरवाज़े को हाथ लगाया वो आसानी से खुल गया। मैंने मासी को इस बारे में कुछ नहीं बताया कि वो डर ही न जाए। लेकिन जब से मैं इस घर में शिफ्ट हुई थी मुझे यहाँ की फ़िज़ा अजीब सी भारी महसूस होती। मैं कुछ समझ नहीं सकी। चूँकि मैं सोम सलात की बचपन से पाबंद थी, रोज़ाना 4 कुल आयतुल कुर्सी मंजिल पढ़कर घर पर दम कर रही थी, इसलिए मुझे तो डर महसूस नहीं होता था मगर एक अनजाना सा एहसास और ख़ौफ होता। दूसरी बार जो वाक़या पेश आया उससे मुझे यकीन हो गया कि यहाँ यकीनन कोई और भी मखलूक रिहाइश पजीर है। उस दिन मासी सुगरा कुछ सामान निकालने स्टोर में गई। जैसे ही उसने कोठरी का दरवाज़ा खोला वो चीखती भागती हुई आ गई। बीबी, स्टोर में बहुत बड़ी बिल्ली बैठी है। वो डर के मारे कांपती हुई बोली। क्या है मासी, चलो मेरे साथ। मैं देखने के लिए उठी। नहीं बीबी, आप नहीं जाएं, बहुत बड़ी बिल्ली है। मासी मुझे रोक रही थी। अरे डरो नहीं, ये कहकर मैं आगे बढ़ी। जैसे ही स्टोर का दरवाज़ा खोला दहशत से बेहोश होते होते बची। मैं तो औरत थी, अगर कोई मर्द होता तो अपने हवास खो बैठता। एक बहुत बड़ा स्याह नाग अपनी कुंडली मारे बैठा था, इतना बड़ा कि पूरी कोठरी को घेरे में लिए हुए। मैंने जल्दी से दरवाज़ा बंद कर दिया और आयतुल कुर्सी पढ़ने लगी। फिर मैंने बुज़ुर्गों से सुनी हुई बात को आजमाना चाहा और ज़ेरे लब गोया हुई। आप जो कोई भी हैं, आपको हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का वास्ता, आप यहाँ से चले जाएं, वरना आपके नुकसान की ज़िम्मेदार नहीं होंगी। ये कहकर मैंने कोठरी का दरवाज़ा खोलकर झांका मगर मासी हवास बाख्ता होकर मुझे रोक रही थी। मगर अब तो वहाँ पर कुछ भी नहीं था। मैंने दरवाज़ा पूरा खोल दिया और मासी से कहा, देखो यहाँ कुछ भी नहीं है। फिर मैंने उसका डर ख़त्म करने के लिए कहा, शायद रोशनदान से किसी चीज़ का साया आ रहा होगा। ये देखो, रोशनदान में रस्सी लटक रही है। मासी ने डरते डरते अंदर झांका और बोली, साया इतना बड़े थोड़ी होता है। वो सचमुच का नाग था, फन फैलाए हुए बैठे था। मैंने अपनी आंखों से देखा था।
اس کی لال لال زبان بھی نکل رہی تھی، وہ اندر ہی کہیں چھپا ہوگا۔ دیکھا تو میں نے بھی یہی تھا، ماسی سچ کہہ رہی تھی، مگر میں کیسے بتاتی کہ وہ جو کوئی بھی تھا حضرت سلیمان علیہ السلام کا واسطہ دینے سے ہٹ گیا ہے اور اس کی رہائش یہیں کہیں پر ہے۔ وہ کبھی میری بات کا یقین نہ کرتی۔ میں نے دروازہ بند کرتے ہوئے کہا، اچھا شام کو جب ڈاکٹر صاحب آئیں گے نا تو وہ کسی کو بلا کر چیک کر لیں گے، کوئی بل یا سوراخ وغیرہ تو نہیں ہے۔ دوسرے دن ڈاکٹر صاحب نے کوٹری خالی کروا کر اچھی طرح دیکھ لیا، مگر وہاں کچھ بھی نہیں تھا۔ پھر انہوں نے دیواروں اور فرش کو دوبارہ کھرچ کر پلستر کروا دیا۔ ماسی اب بھی اسٹور جانے پر تیار نہیں ہوئی تھی، جبکہ مجھے دل ہی دل میں یقین تھا کہ ماسی کا ڈر صحیح ہے اور جو چیز یہاں پر رہتی ہے وہ ہمیں گھر چھوڑنے پر مجبور کر رہی ہے۔ ایک دن میں نے اپنے شوہر سے ذکر کیا، انہوں نے جو جواب دیا اس کے بعد میں نے اپنی زبان بند کر لی۔ میں جانتی تھی وہ میری بات پر یقین نہیں کریں گے۔ کہنے لگے، تم پڑھی لکھی ہو کر جاہلوں والی باتیں کر رہی ہو، میرے اس سے پہلے بھی اسی گھر میں لوگ رہتے تھے، وہ بھی میرے دوست تھے، انہوں نے کبھی ایسی شکایت نہیں کی، اور ویسے بھی یہ تمہیں کوئی نفسیاتی مرض لاحق ہوگا۔ مجھے تو خاموش ہونا ہی پڑا، لیکن پھر چند دنوں کے بعد ایک ایسا واقعہ ہوا جس کے بعد میرے ڈر میں مزید اضافہ ہو گیا۔ ان دنوں تفریح کا کوئی اور ذریعہ نہیں تھا سوائے اس کے کہ وڈیرے اور ذمہ دار یا تو شکار کھیلنے جاتے یا سنیما ہال جا کر فلم دیکھتے۔ ڈاکٹر صاحب بھی فلموں کے شوقین تھے، ہر نئی فلم دوستوں کے ساتھ جا کر دیکھتے۔ ان دنوں ماسی چھٹی لے کر اپنی بیٹی کے گھر گئی ہوئی تھی۔ علی گوہر کی بھی طبیعت خراب تھی تو وہ گاؤں چلا گیا، میں گھر میں اکیلی تھی۔ اس روز میرے شوہر کا فلم دیکھنے کا پروگرام بن گیا۔ ان کا کلینک ابھی تک گاؤں میں تھا، وہ صبح جاتے تو شام کو واپسی ہوتی، اسی لیے آخری شو یعنی 9 سے 12 والی ٹکٹیں خریدی۔ ان کا پروگرام آخری شو دیکھ کر آرام سے سونے کا تھا، کیونکہ دوسرے دن اتوار تھا۔ ان دنوں راتوں کو دیر تک جاگنے کا رواج نہیں تھا، لوگ جلدی سوتے اور جلدی اٹھتے، اس لیے سرے شام ہی ہو کا عالم ہو جاتا۔ ڈاکٹر صاحب کا پروگرام تھا کہ وہ گیٹ کو باہر سے تالا لگا کر چلے جائیں گے تاکہ مجھے اٹھ کر دروازہ نہ کھولنا پڑے اور نہ میری نیند خراب ہو۔ میں بھی بچوں کو کھانا وغیرہ کھلانے کے بعد خود سو گئی۔ معلوم نہیں کیا ٹائم ہوا تھا، ایک انجانے سے شور کی وجہ سے گہری نیند سے میری آنکھ کھل گئی۔ میں نے غور کیا تو بیٹھک والے کمرے سے کسی بھنبھناہٹ کی آوازیں آ رہی تھیں، جیسے کوئی سرگوشی میں باتیں کر رہا ہو۔ اس کے ساتھ ہی چائے کی پیالی رکھنے اور اٹھانے کی آوازیں بھی آ رہی تھیں۔ چھت کا پنکھا بھی چلتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ اس کا مطلب تھا میرے شوہر فلم دیکھ کر واپس آ گئے، خود ہی چائے بنا کر دوستوں کو پلا رہے تھے۔ مجھے اس لیے نہیں اٹھایا کہ میری نیند خراب نہ ہو، مگر کچھ دیر بعد مجھے پیاس محسوس ہوئی تو میں پانی پینے کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی۔ میں نے جو ہی بیٹھک کی کھڑکیوں سے جھانکا، مجھے حیرت کا زبردست جھٹکا لگا، کیونکہ کمرے میں اندھیرا تھا اور وہاں کوئی بھی نہیں تھا، جبکہ وہ سب آوازیں میں نے صاف طور پر سنی تھیں۔ میں حیرت زدہ کھڑی تھی۔ گھر کا مرکزی دروازہ کھلنے کی آواز آئی اور میرے شوہر آتے ہوئے نظر آئے۔ تم ابھی تک سوئی نہیں؟ مجھے وہاں کھڑا دیکھ کر انہوں نے پوچھا۔ میں سو رہی تھی، پانی پینے کے لیے اٹھی ہوں، میں نے جواب دیا۔ میں سمجھی کہ شاید وہ اپنے دوستوں کو دروازے سے باہر تک چھوڑنے گئے ہوں گے۔ میں نے ان سے پوچھا، کیا آپ تھوڑی دیر پہلے آئے تھے؟ کہنے لگے، نہیں تو تم کیوں پوچھ رہی ہو؟ میں نے کہا، مجھے بیٹھک سے آوازیں آ رہی تھیں، لگ رہا تھا جیسے آپ دوستوں کے ساتھ چائے پی رہے ہوں۔ کہنے لگے، تم نے کوئی خواب دیکھا ہوگا۔ مجھے معلوم تھا وہ کبھی نہیں مانیں گے۔ خیر، اس دن میں اوپر کے پورشن میں کسی کام سے گئی، ماسی سگرا بھی اوپر ہی تھی۔ وہ مجھ سے باتیں کرنے لگی۔ عصر کا وقت ہوا چاہتا تھا۔ اس نے کہا، بی بی آپ نماز پڑھ لیں، میں چائے بناتی ہوں۔ یہ کہہ کر وہ نیچے چلی گئی۔ میں اٹھی اور اٹھنے کا ارادہ کر ہی رہی تھی کہ وہ پلنگ جس پر میں بیٹھی ہوئی تھی اچانک تیزی سے اوپر اٹھنا شروع ہو گیا۔ تھوڑی دیر تک تو میری سمجھ میں کچھ نہیں آیا، پھر یکدم مجھے خطرے کا احساس ہوا، کیونکہ پلنگ اب برابر والے کمرے کی چھت کے قریب اوپر تک چلا گیا تھا۔ میرے یہاں ان دنوں چوتھے بچے کی آمد تھی۔ مجھے یہ خوف محسوس ہوا کہ اگر پلنگ تیزی سے نیچے گرتا ہے تو مجھے اور میرے ہونے والے بچے کو یقیناً نقصان پہنچے گا۔ میں نے جلدی جلدی قرآنی آیتوں کا ورد شروع کر دیا۔ سورہ الفلق اور سورہ ناس پڑھتے ہی پلنگ بہت آہستہ اور آرام سے فرش پر آ لگا۔ اس کے نیچے سے بلا شبہ شیر کی جسامت کا کالا بلّا نکل کر میری آنکھوں کے سامنے دیکھتے ہی دیکھتے غائب ہو گیا۔ اس کا مطلب تھا کہ اب واقعی مقابلہ شروع ہو گیا تھا۔
इस घर में कोई पुरस्रार मखलूक भी थी जो भेस बदल कर मेरे सामने आकर मुझे डरा रही थी। मैं कोई आलिम फाजिल नहीं थी, मगर मैं इतना जानती थी कि जो लोग अल्लाह से डरते हैं उन्हें किसी चीज़ से डर नहीं होता। खैर, थोड़े दिनों के बाद मेरे यहाँ बेटा पैदा हुआ। उसके बाद मैं ऊपर तले 3 बेटों और 1 बेटी की माँ बन गई। उस रोज़ मैं मुन्ने को गोद में सुला रही थी कि मेरे बड़े बेटे कामिल ने सामने वाले मैदान में क्रिकेट खेलने की इजाज़त मांगी। उसके दोस्त उसे बुलाने आए थे। मैंने उसको इस शर्त पर इजाज़त दी कि मगरिब से पहले आ जाना। वो खुशी खुशी बैट उठाकर चला गया। उस बात को अभी 5-10 मिनट ही हुए थे कि मुन्ना सो गया। मैं उसको झूले में लिटाकर उठी थी कि मासी के पास जाकर रात के खाने की तैयारी करूं। इतने में मुझे सामने से कामिल आता नज़र आया। मैंने कामिल को आवाज़ दी, मगर उसने सुनी अनसुनी कर दी और तेज़ी से अंदर कमरे की तरफ कदम बढ़ा दिए। मैंने उसे फिर आवाज़ दी, कामिल। मेरी आवाज़ पर मासी भी आ गई। कामिल, तो मैच खेलने गया हुआ है, मगर अभी तो वो दरवाज़ा बंद करके अंदर आया है। मैंने मासी से पूछा। नहीं बीबी, दरवाज़ा तो मैंने बंद किया था, वो अभी तक नहीं आया। अच्छा, ये कहकर मैं खामोश हो गई, मगर मैंने अपनी आंखों से कामिल को देखा था। मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि ये मेरे घर में हो क्या रहा है। ये सन 70 का ज़माना था, जब सिंध में लिसानी फसादात फूट रहे थे। इधर उधर से खबरें अच्छी नहीं आ रही थीं। हमने बड़े बच्चों को कराची ननिहाल भेज दिया। मासी भी बहाना बनाकर अपने गांव वापस चली गई। अली गौहर ने खुद ही काम छोड़ दिया। मैं अपने छोटे बेटे के साथ घर में अकेली रह गई। मेरे शौहर सुबह क्लिनिक चले जाते, मैं सारा दिन घर में अकेली होती। सुबह जाते वक्त वो अपने सामने घर के गेट में अंदर से ताला लगवाते। जब तक मैं गेट में ताला डालकर कमरे का दरवाज़ा बंद नहीं कर लेती, वो खड़े रहते। मुझे गुज़िश्ता 2-3 रोज़ से घर के सामने मौजूद खेल के मैदान की बाउंड्री वॉल पर एक मशकूक सा लड़का बैठा हुआ नज़र आ रहा था। वो पता नहीं कब से आकर दीवार पर बैठ जाता और जब मेरे शौहर गाड़ी स्टार्ट कर लेते तो वापस चला जाता। अब ऐसा कई दिनों से हो रहा था। मुझे एक दिन ये ख्याल आया कि शायद ये मेरे शौहर के आने जाने के औकात को नोट कर रहा है, और फिर मेरा ये अंदेशा सही साबित हुआ। उस दिन मेरे शौहर ने जैसे ही गाड़ी स्टार्ट की, मैं उनको खुदा हाफिज़ कहकर अंदर गेट बंद करने लगी। उस दिन उनको जाने की कुछ जल्दी थी, शायद इसलिए गेट बंद करवाने से पहले ही चले गए, वरना जब तक मैं गेट में ताला नहीं डालती वो बाहर खड़े रहते। फिर जैसे ही इन्होंने गाड़ी आगे बढ़ाई, वो लड़का फुर्ती से दीवार कूदकर मेरे गेट के पास आ गया और तेज़ी से गेट के दरमियान अपना हाथ डाल दिया। अब मैं अंदर से गेट बंद करना चाह रही थी और वो बाहर से धक्का लगाकर गेट खोलना चाह रहा था। उसका हाथ गेट के दरमियान फंसा हुआ था, इसलिए मैं बंद नहीं कर पा रही थी। मैं अभी खौफ और परेशानी से चीखना चाहती थी कि मेरी दोस्त का शौहर आ गया और मेरी तरफ देखे बगैर हाथ के इशारे से मुझे अंदर जाने का कहा। मैं तो कमरे में चली गई। उस आदमी को देखकर वो लड़का सर पर पाँव रखकर भाग गया। उसने दरवाज़ा खोलकर इधर उधर देखा और किसी को ना पाकर गेट बंद करके ताला डाल दिया, चाबी उसमें छोड़ दी और वहीं पर गायब हो गया। ये सब मैं खिड़की से देख रही थी। शाम को मैंने डॉक्टर साहिब को बताया कि किस तरह वो लड़का अंदर घुसने की कोशिश कर रहा था और किस तरह मैं बाल बाल बची ये किस्सा गोल कर गई, क्योंकि मैं अपनी दोस्त मखलूक का राज खोलना नहीं चाहती थी। मुझे डर था कि मेरे शौहर कुछ उल्टा सीधा ना बोल दें जिससे वो मखलूक नाराज़ ना हो जाए, क्योंकि अमूमन लोग ऐसी बातों पर यकीन नहीं करते। ख़ास तौर पर मर्द तो जिन्नात और जादू वगैरह को मानते ही नहीं हैं। हालांकि ये दोनों चीज़ें कुरान से साबित हैं। जिस शख्स ने मेरी मदद की थी, दरअसल ये मुख्तलिफ़ जगहों और मुख्तलिफ़ मकामात पर मेरी ऐसे ही मदद कर चुका था, लेकिन पढ़े लिखे लोगों का कहना है कि इस ज़माने में ऐसा नहीं होता। मैं तो उनको मानती थी और आज मेरा ज़ाती तजर्बा भी हो रहा है। खैर, इस वाक़े के बाद मेरे शौहर ने मुझे भी कराची मेरे वालिदैन के पास भेजने का फ़ैसला किया, क्योंकि यहाँ मेरे अकेले रहने में ख़तरा था। उस दिन मैंने जल्दी में अपना मुख्तसर ज़रूरी और कीमती सामान बांधा, क्योंकि मेरे शौहर ने किसी को बताए बगैर मुझे कराची भेजने का फ़ैसला कर लिया था। वो मुझे स्टेशन पर वेटिंग रूम में बिठाकर टिकट ख़रीदने चले गए। मैं अकेली बच्चे के साथ बैठी थी कि पता नहीं कहाँ से एक मशकूक सा आदमी भी वेटिंग रूम में आकर बैठ गया। मेरी तरफ गौर से देखने लगा, हालांकि ये लेडीज़ वेटिंग रूम था। मैं डर के मारे खामोश थी और सोच रही थी
کہ غیر انسانی وجود سے میں کبھی نہیں ڈری، کیونکہ انسان جو اشرف المخلوقات کہلاتا ہے مجھے اس سے ڈر لگتا ہے۔ اسی وقت ایک اور فیملی جو مرد، عورت اور ایک چھوٹے بچے پر مشتمل تھی آ کر ویٹنگ روم میں میرے برابر بیٹھ گئی۔ وہ عورت سیاہ رنگ کا برقع پہنے ہوئے تھی اور لمبی تڑنگی تھی۔ مرد کا قد بھی کچھ غیر معمولی لمبا تھا۔ وہ عورت کو بٹھا کر باہر چلا گیا اور وہ آدمی جو تھوڑی دیر پہلے آ گیا تھا باہر نکل گیا۔ میں نے اطمینان کا سانس لیا۔ اتنے میں میرے شوہر بھی آ گئے۔ ٹرین آ چکی تھی۔ انہوں نے مجھے ٹرین میں بٹھایا، کچھ ہدایتیں دے کر کہا کہ بہت جلدی وہ یہاں سے سب کچھ بیچ کر کراچی منتقل ہو جائیں گے۔ اتنے میں وہ عورت اور مرد بھی آ گئے۔ میرے شوہر خدا حافظ کہہ کر جانے کے لیے پلٹ گئے۔ تبھی مجھے خیال آیا کہ وہ مسافر میرے گھر کی نادیدہ ہستی تھے جو مجھے چھوڑنے آئے تھے۔ عین اسی وقت میرے کانوں میں بڑے قریب سے آواز آئی، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔ یقیناً یہ وہی تھی، میرے نادیدہ دوست، ہمدرد اور بہن۔ تبھی مجھے یاد آیا، تم نے بہن کہا ہے تو میں یہ رشتہ نبھاؤں گی۔ سو وہ نبھا رہی تھی۔ اس نے مجھے اکیلا نہیں چھوڑا تھا۔ میرے ساتھ میرے گھر میں کئی عجیب و غریب واقعات ہوئے، لیکن ان واقعات کے درمیان ایک نادیدہ ہستی میری مدد بھی کرتی رہی۔ اس نے مجھے کبھی تنہا نہیں چھوڑا، اس نے کبھی مجھے اکیلے نہیں رہنے دیا۔ تب میں بھی سوچتی تھی کہ اس گھر میں کیسے جنات ہیں جو پہلے مجھے تنگ کرتے ہیں اور پھر خود ہی میری مدد کرتے ہیں، لیکن اب اندازہ ہوتا ہے کہ وہ جنات کے دو گروہ تھے، جن میں سے ایک مجھے تنگ کرتا تھا اور ایک میری مدد کرتا تھا۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔